रहता है उसमें पंजाब की या हमारे लोगों की जो है वो नलायकी क्या है। कराची के अंदर बिजनेस कम्युनिटी बैंक के पास नहीं जाती, बैंक बिजनेस कम्युनिटी के पास जाता है, जाकर उसको बताता है मेरे पास ये स्कीम्स है, मेरे पास ये है, आपका डिपॉजिट घर से उठा के फैक्ट्री से उठा के ले जाऊंगा, आपको आने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे क्या मसला है, हमारे यहाँ मसला ये है, एक तो हमारी प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन नहीं है। आप लोग इधर बैठे हो, आपने ये किया हुआ है जो है, मैं आपको वो प्रैक्टिस बताने लगा जो आपने की हुई है। हमारे यहाँ रिलेशन बहुत ज़्यादा है बैंकरों के साथ, बैंकर के साथ हमारा रिलेशन वो नहीं होना चाहिए, बिजनेस का होना चाहिए। फैसल बैंक के अंदर एक मैनेजर है, वो आपके पास आ जाता है, वो आपका अकाउंट ले जाता है आपसे, वही बैंक जो है जो मैनेजर है वो चला जाता है अमसला बैंक के अंदर, ठीक है, वहाँ पे भी आपका अकाउंट उसने खुलवा दिया है। इसी तरह और भी रिलेशन है, मीन कि आपके पास रेवेन्यू है 1 करोड़ का और बैंक आपने 10 यूज कर लिए हुए हैं, सभी वो 1 करोड़ रुपया जो है वो घूम रहा है आपके पूरे वजीराबाद के 10 बैंक या 15 बैंक के अंदर। वो किस बेस पे कि आपके रिलेशन है बैंक मैनेजरों के साथ, और वो आपको यूज करके, जैसे सर ने बताया, हमारी नीचे भी बात हो रही थी कि हमारा जो डिपॉजिट है वो इकट्ठा करके चला जाता है फैसलाबाद की टेक्सटाइल इंडस्ट्री के अंदर। होना तो ये चाहिए था कि इनको अकोमोडेट करना चाहिए, हमारे ही जो डिपॉजिट पे हम पे लगाना चाहिए। असूल तो ये बनता है ना कि गुजरावाला का डिपॉजिट गुजरावाला डिवीजन के अंदर जो है वो लगना चाहिए, ना कि कराची या फैसलाबाद में जाना चाहिए। हम भी क्या करते हैं कि जब हमारी असेसमेंट बैंक करता है तो वो क्या देखता है कि उन्होंने एक कंपनी हायर की होती है जो हमारी वैल्यूएशन लगाती है। वो देखते हैं कि इन्होंने 10 अकाउंट जो है वो खोले हुए हैं, कभी पैसा यहाँ से जा रहा है, कभी उधर से जा रहा है, तो इनकम टैक्स रिटर्न के अंदर तो वो जो अमाउंट है वो हमारे बैंक स्टेटमेंट के साथ तो मैच ही नहीं करती। तो ज़्यादातर काम जो है वो आजकल जो है वो रोबोटिक सिस्टम पे हो रहा है, ठीक है। रिपोर्ट को मीन के सिस्टम को तो नहीं ये पता कि आपका जो है वो फैसल बैंक के साथ रिलेशन था, फिर आपका जो है वो रिलेशन अल हबीब के साथ बना, फिर ये बना। वो क्या देखते हैं कि सिस्टम जो है वो रीड करता है कि बोगस ट्रांजैक्शन है। बेस क्या है, आपके FPR के डॉक्यूमेंट है, वहाँ पे आपकी जो है वो इनकम टैक्स रिटर्न क्या फाइल हुई है, और बैंक के अंदर जो है वो पैसे यहाँ से उठा के आपने वो जो है वो बने। तो फिर क्या होता है कि वो आप पे ट्रस्ट नहीं करते। वो आपका स्कोर जो होता है 10 आउट ऑफ जो है वो आपको लोन लेने के लिए कि 6 या 7 पॉइंट कम से कम चाहिए होते हैं, वो आपके 5 या 4 आते हैं, तो फिर आप कहते हैं जी SME को जो है वो बैंक फैसिलिटेट नहीं करता। जो लोग इस काबिल हैं उनकी डॉक्यूमेंटेशन अच्छी नहीं है। तो बराए मेहरबानी जब आप लोग डॉक्यूमेंटेशन अच्छी करेंगे तो आपके फ़ायदे कितने होंगे। आपको किसी कंट्री के लिए प्रॉब्लम नहीं होगी वीज़ा के लिए अगर आपकी डॉक्यूमेंटेशन अच्छी है। जो हमारे जितने भी यंग लोग हैं जिनको सबसे बड़ी जो इस वक्त ज़रूरत मैं महसूस करता हूँ वो ये है कि हम बाहर किस तरह जाएँ, उसके लिए गवर्नमेंट के अदारे हमारे साथ ताउन नहीं करते, बल्कि हम खुद अपने साथ ताउन नहीं कर रहे। आपकी डॉक्यूमेंटेशन अच्छी होगी तो आपको बैंक लोन भी देंगे, आपके वीज़ा भी प्रॉपर लगेंगे, और सारी फैसिलिटीज़ जो है वो गवर्नमेंट की वो आपको मिलेगी। इंडिया हमसे आगे क्यों चला गया? आप उनका बैंकिंग सिस्टम देखें, आप हैरान रह गए। आज वो चोलस्तान के अंदर सोलर का दुनिया का सबसे बड़ा जो है वो सोलर सिस्टम लगा लिया उन्होंने, और वो बिजली सैटेलाइट के थ्रू जो है वो एक्सपोर्ट करने पे आ गए, ठीक है। तो बराए मेहरबानी आप लोग जो है आप अपने वालिदैन के खसार से निकले। जब आप अपने वालिदैन को कहते हैं ना ये चीज़ करो, नहीं वो आपको पता क्या कहते हैं, वो टैक्स फाइल करोगे फंस जाओगे। बेसिकली आप उनको एजुकेट करें। आपको यहाँ से देखें, मेरी कोशिश होती है कि यंगस्टर को ज़्यादा से ज़्यादा बुलाया जाए। ऐसे दोस्तों को मैं नहीं बुलाना चाहता, या वो उनको मैं इसलिए नहीं बुलाता क्योंकि वो उन्होंने एक माइंडसेट बना लिया हुआ है। ओवर 40 जो है वो किसी को चेंज करना इस दुनिया में बड़ा मुश्किल काम है, क्योंकि वो एक पक्का ज़हन हो गया था, उन्होंने डिसाइड कर लिया था अपनी बिफोर 40 ईयर्स लाइफ में भाई नहीं ये मुमकिन ही नहीं है। तो आप मॉडर्न ट्रेड के साथ टच है, मॉडर्न ट्रेड के टूल्स को जो है वो अपनाएं। आप हमारा पोटेंशियल है, आप लोग जो है वो ये कर सकते हैं, सिर्फ आपको थोड़ा सा जो है वो थोड़ा सिस्टम के साथ जो है वो फ्लेक्सिबल होना पड़ेगा, ये सोचना पड़ेगा। ये मुश्किल काम नहीं है,
آپ پراپر ڈاکومنٹیشن کر دیں گے تو میرا نہیں خیال کوئی بھی بینکس کی اسکیم بینک آپ کو دیں گے. بینکس آپ سے ڈپازٹ لیتے ہیں تو آپ کو اسکیم کیوں نہیں دیں گے؟ کیونکہ ہماری پراپر ڈاکومنٹیشن نہیں ہے. آسان کاروبار اسکیم جو پچھلی گورنمنٹ نے شروع کی، جن لوگوں نے لیا ان کی تو میں نے سر کو شکایت جو ہے وہ لگا دی ہے کہ انہوں نے کیا ہمارے ساتھ کیا. لیکن بدقسمتی سے کہ ایسوسیشن میں جو لوگ آتے تھے ان کی ہم جو ہے وہ پچھلے چیئرمین صاحب گارنٹی کیوں نہیں دے دیتے؟ کیونکہ ان کو وہ بہت اچھے طریقے سے جانتے تھے کہ ان کی ڈاکومنٹیشن پراپر نہیں ہے. تو ہم جو ہے وہ ٹیڈیب سے بھی ریکویسٹ کریں گے کہ ہمیں جو ہے وہ اکاموڈیٹ کرے، کوئی ایسا ایک کنسلٹنٹ ہائر کر کے دے دیں اگر ان کی ڈومین کے اندر آتا ہے کہ جو پراپر ٹیکسیشن کا جو ہے وہ کیونکہ ہمارے لوگ ٹیکس کس سے جو ہے وہ فائل کروا رہے ہیں؟ جو محکمے کے لوگ ہیں. سب سے بڑا جرم جو ہے وہ جو چوکیدار ہے جو بینک کا، اسی سے جو ہے وہ ہم اس کے پاس پیسے رکھ کے چلے جاتے ہیں. کبھی بھی محکمے کے بندے سے آپ اپنی انکم ٹیکس ریٹرن فائل نہیں کروائیں. پراپر ایک جو ہے وہ وکیل کریں جو آپ کے انکم ٹیکس اور سیل ٹیکس کی جو ہے وہ ڈاکومنٹیشن کریں. اور اسی طرح میں جو ہے وہ سر سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ لوگ اگر آپ کی ڈومین کے اندر یہ چیز آتی ہے یا ہم سمیڈا سے یا اس طرح کے اور جو پلیٹ فارم ہیں ان کو بھی یوٹیلائز کریں گے کہ ہمیں کوئی کنسلٹنٹ ایسا دیں کہ جو ہمارے وکلا حضرات کے ساتھ مل کے ہماری پراپر ڈاکومنٹیشن کروائیں. کیونکہ وکیل بھی ہم نے وہ کیے ہوتے ہیں نا جن کو ہم نے سال کا صرف 5,000 ہی دینا ہے، تو وہ بھی کام 5,000 والا ہی کرتے ہیں. تو سفر کون کر رہا ہے؟ آپ لوگ کر رہے ہو. آہستہ آہستہ وہ ٹائم گزرتا جائے گا، فیسلٹی وہ لوگ لے رہے ہیں. دیکھیں جتنا بھی جو ریونیو آ رہا ہے تو وہ کون لے کے جا رہے ہیں؟ جو پروفیشنل وے سے کام کر رہے ہیں وہ لے جاتے ہیں. تو وہ پھر مجبوری ہوتی ہے نا بینک کی ان لوگوں کے ساتھ کام کرنے کی. ایگزامپل میں FFC ہے، فوجی فرٹیلائزر ہے. اگر پنجاب بینک اسٹیٹ بینک نے اسکیم نکالی ہے تو وہ 10 ارب روپے کا جو ہے وہ انہوں نے SME کو دینا ہے. تو جب SME نہیں لے گی تو FFC جو ہے وہ اکیلا ہی 10 ارب لے جائے گا، دوسروں کو تو ملے گا ہی نہیں. تو گورنمنٹ کے کاغذوں کے اندر تو وہ پیسہ چلا گیا. ہم کہاں پہ بیٹھے ہیں؟ ہم بیٹھے ہوئے ہیں ہماری اپنی جو ہے وہ نالائکی ہے. ہمیں اس سے نکلنا ہوگا. ان چیزوں کو نکال کے ہمارے بہت سارے جو ہے وہ پرابلم حل ہو جائیں گے. ڈاکومنٹیشن جو ہے وہ ایک بیس ہے ہماری انڈسٹری. پلیز اس کے لیے جو ہے وہ آپ لوگ کریں. آج کا جو یہ سیمینار ہے اتنی اچھی چیزیں ہیں. دیکھیں آپ کو بھی، مجھے بذات خود بھی بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو پہلے نہیں تھا پتہ، آج میرے لیے بھی وہ چیزیں نہیں ہیں. تو اس کے اوپر ہم سب مل کے کام کریں گے. ایسوسیشن آپ کو، میں اپنی بات کرتا ہوں، اس کے بعد بھی لوگ کریں گے. میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوں، آپ لوگ آئیں، ہم آپ کو ڈاکومنٹیشن کے اندر بھی فیسیلیٹیٹ کریں گے. سر سے بھی ریکویسٹ کریں گے کہ اگر ان کی ڈومین میں اگر ہوا تو یہ ہمیں کنسلٹنٹ بھی دیں گے. ہم اپنے جو ہمارا لیگل کنسلٹنٹ ہے اس کو بھی بلا کے جو ہے وہ آپ لوگوں کی ڈاکومنٹیشن کروائیں گے اگر آپ کرنا چاہتے ہیں. اس کے لیے سب سے پہلے آپ کو اپنے گھروں کے اندر، گھروں سے مراد جو ہے وہ آپ کے جو والدین ہیں جو آپ کو ہیڈ کر رہے ہیں ان کو بھی سمجھانا ہوگا. کیونکہ وہ مجھے پتہ ہے کہ ان کا پریشر آ جاتا ہے کہ یار تم کس طرف چل پڑے ہو، یہ تو آپ کو FPR پکڑ لے گا، گورنمنٹ جو ہے وہ آپ کو تنگ کرے گی. یہ ساری ان چیزوں سے آپ نکلیں، اس ڈر سے نکلیں. اب یہ ملک چلے گا ہی آپ لوگوں کے ٹیکس سے، ورنہ نہیں.